बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़र्रतिन मिअत अल्फ अल्फ मर्रा। एक मरतबा फिर हाजिर हैं बहस बे वादा। जिस तरह कल आप लोगों की समातों की नज़र ये बात की थी कि शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पूरा तफसील के साथ बयान किया जाएगा, तो आज उसका दूसरा हिस्सा आप लोगों की समातों की नज़र करेंगे। कल तक हमारी बात यहाँ तक मुकम्मल हो गई थी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने चचाजाद भाई हजरत मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह ताला अन्हु को कूफा वालों के पास भेजा और ये ताकीद फरमाई कि उनकी मदद लो और उनकी हिमायत हासिल करो। अब मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह ताला अन्हु कूफा पहुंचे और वहां जाकर मुख्तार बिन उबैद जो है उसके पास रिहाइश पजीर हुए। जब कूफा वालों ने देखा कि मुस्लिम बिन अकील इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नुमाइंदे बनकर हमारे पास तशरीफ ला चुके हैं, तो गरोह दर गरोह लोग आना शुरू हो गए और मुस्लिम बिन अकील के हाथ पर बैत करना शुरू कर दी। 12,000 से ज्यादा लोग हजरत मुस्लिम बिन अकील के हाथ पर बैत करके उनके गरोह में शामिल हो गए। अब ये बात जो मुनाफिकीन थे, यजीद के करिंदे थे, उनको पसंद न आई। उनमें से एक का नाम मुस्लिम बिन यजीद हदरमी और दूसरे का नाम अमारा बिन वलीद बिन उकबा, ये दो आदमियों ने खत लिखा। चूंकि उस वक़्त कूफे का जो गवर्नर था उसका नाम हजरत नुमान बिन बशीर था और वो सहाबी भी थे। अब सहाबी रसूल ने जब कूफा वालों का ये हाल देखा कि ये तो गरोह दर गरोह मुस्लिम बिन अकील की बैत करने जा रहे हैं, चूंकि वो तो खुद सहाबी रसूल थे, उन्होंने जुबान से कुछ समझाया लोगों को, लेकिन कुछ सख्ती बख्ती नहीं की। अब वो जो दो करिंदे जिनके नाम अभी मैंने आपको लिए, इन्होंने खत लिखना शुरू कर दिया यजीद के नाम पे कि फलां फलां जो तेरा गवर्नर है कूफा का, वो कूफा वालों को कोई नहीं रोक रहा और ना ही कोई सख्ती कर रहा है। लोग तेरी दुश्मनी में आकर गरोह दर गरोह मुस्लिम बिन अकील के गरोह में शामिल हो रहे हैं। अब ये बात यजीद को एक जरा बराबर भी हजम ना हुई। उसने फौरन से पहले इजलास बुलाया और हजरत नुमान बिन बशीर को गवर्नरी से हटाने का, माजूल करने का फैसला कर लिया। अब इसके फैसले के बाद बसरा का गवर्नर था जिसका नाम था उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद। यजीद ने हुक्म दिया कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को कूफा बुलाया जाए और गवर्नरी उसके सपुर्द कर दी जाए। हस्बे मशवरा उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को बुलाकर गवर्नरी उसके सपुर्द कर दी गई। अब ये जो उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद था, ये रात के वक़्त आया और इसने हिजाजियों जैसा लिबास पहना और ये कूफा में दाखिल हो गया। अब इसने अपने आप को शो ये करवाया कि मैं गोया कि इमाम हुसैन हूँ जिसका तुम लोग इंतजार कर रहे थे। लोगों को ये धोखा देकर ये कूफा में दाखिल हुआ और लोगों ने इसको इमाम हुसैन समझकर लब्बैक ए इब्ने रसूल, लब्बैक इब्ने रसूल, मरहबा मरहबा कहकर अपने पास बुला लिया और ये अंधेरे का फायदा उठाते हुए उस जो हुकूमत का जहां गवर्नर के रहने की जगह थी वहां पे पहुंच गया। अब जब मुस्लिम बिन अकील ने यह मामला देखा कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद तो लोगों को मेरे खिलाफ भड़काना शुरू हो गया है, अब रात का अंधेरे का फायदा उठाते हुए उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद जब गवर्नर हाउस पहुंचा, तो उसके बाद जब सुबह हुई तो इसने वहां के सारे लोगों को बुला के तकरीर कर दी। तकरीर में इसने लोगों को मुस्लिम बिन अकील के हाथ पर बैत करने के बारे में डराया धमकाया और यजीद के हाथ पर बैत करने के बारे में अहकामात जारी कर दिए। अब लोग बेचारे डरे सहमे हुए, इसकी वजह से बड़े परेशान। अब लोग हजरत मुस्लिम बिन अकील के गरोह से डर की वजह से साइड पे होना शुरू हो गए और उस वक़्त जो हजरत मुस्लिम बिन अकील हैं, उस वक़्त वो कहाँ किसी और घर में जाके पनाह गुज़ीर हो गए। अब हजरत मुस्लिम बिन अकील हानी बिन उर्वा के घर तशरीफ फरमा हो गए। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को जब ये खबर पहुंची कि मुस्लिम बिन अकील हानी बिन उर्वा के घर रैश पजीर हैं, उन्होंने मोहम्मद बिन अशअस नामी एक आदमी को फौज का, अपनी पुलिस का एक दस्ता देकर हानी बिन उर्वा के घर का घेराव करने के लिए भेज दिया। अब मोहम्मद बिन अशअस जो है वो उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद की बात को मानते हुए हानी बिन उर्वा के घर को घेरने के बाद उन्होंने हानी बिन उर्वा को गिरफ्तार करके उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के पास पहुंचा दिया। अब जब हजरत मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ये माजरा देखा कि ये लोगों को जलील कर रहे हैं,
اب اس وقت ہر جماعت کا ایک مخصوص نعرہ ہوا کرتا. اس وقت حضرت مسلم بن عقیل نے وہ مخصوص قسم کا ایک نعرہ لگایا, اور نعرہ لگانے ہی کی دیر تھی کہ 40,000 لوگوں کا ایک ہجوم حضرت مسلم بن عقیل کے پاس جمع ہو گیا. اب جس وقت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نعرہ لگایا تو وہ سارے کے سارے لوگ جمع ہو گئے. اب اس ظالم عبید اللہ بن زیاد کو لگا کہ اب میری خیر نہیں ہے. اب جو لوگ اس نے اپنے پاس پہلے قید کیے ہوئے تھے ان لوگوں کو اس نے ڈرایا دھمکایا, اور جو سارے وہ بادشاہ اور باقی جو علاقے کے بڑے لوگ اس کے پاس پہلے گرفتار تھے ان سب لوگوں کو اس نے ڈرایا کہ تم اپنے اپنے بستی والے لوگوں سے کہہ دو کہ مسلم بن عقیل کی حمایت کو چھوڑ کر میری حمایت میں آ جائیں ورنہ تمہاری جان کی خیر نہیں ہے. اب مسلم بن عقیل کی مخالفت پر وہ بیچارے جان اپنی بچانے کی خاطر انہوں نے عبید اللہ بن زیاد کی بات کو مانا اور کچھ تھوڑے تھوڑے ہو کر مسلم بن عقیل کے گروہ سے نکلنا شروع ہو گئے. ایمن کے نکلتے نکلتے جب شام ہوئی تو فقط 500 آدمی بچے جو کہ مسلم بن عقیل کے ساتھ تھے, جو کہ پہلے 40,000 کی تعداد تھی. مسلم بن عقیل نے جب یہ بات دیکھی کہ اب تو فقط 500 کا لشکر بچا ہے, شام بھی پڑ رہی ہے, شام پڑنے ہی کی دیر تھی کہ وہ 500 آدمی جو تھا وہ بھی ایک ایک کر کے سرکنا شروع ہو گیا, اور وہاں تنے تنہا مسلم بن عقیل تشریف فرما ہو گئے اور باقی سارے لوگ اپنی جان بچانے کی خاطر وہاں سے چل دیے. اب مسلم بن عقیل وہاں سے تنہا پریشانی کے عالم میں جا رہے تھے. راستے میں ایک عورت کے ساتھ ملاقات ہوئی. اس عورت نے کہا کہ آپ میرے گھر آ جائیے. مسلم بن عقیل جو ہیں وہ اس عورت کے گھر گئے. عورت نے پانی پینے کو کہا تو آپ نے فرمایا کہ پانی پلا دو. عورت نے پانی پلا دیا. آپ نے پانی پیا. اب بدقسمتی یہ تھی کہ اس عورت کے گھر وہ جو محمد بن اشعث تھا اس کا ایک چیلا رہا کرتا تھا. اب اس چیلے نے جا کے محمد بن اشعث کو کہا کہ ہمارے گھر میں مسلم بن عقیل رہ رہے ہیں, آپ گرفتار کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو گرفتار کر لیں. اب اس چیلے کے کہنے پر محمد بن اشعث نے آگے اپنے آقا جس کا نام عبید اللہ بن زیاد تھا اس کو خبر دی کہ فلاں آدمی مسلم بن عقیل وہاں فلاں جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے, اس کو گرفتار کر لو. اب مسلم بن عقیل کو گرفتار کرنے کی خاطر عبید اللہ بن زیاد نے ایک حریث نامی آدمی جو تھا اس کو بھیجا, جو تھانے دار تھا. انہوں نے آ کر اس کے گھر کا محاصرہ کر لیا. اب عبید اللہ بن زیاد نے اپنا جو اس کا ٹاؤٹ تھا جس کا نام محمد بن اشعث تھا اور اس کا جو آگے چاکر تھا اس کا نام عمر بن حریث تھا. عمر بن حریث نے یہ مکاری کی, چغلی کی اور اس گھر کا محاصرہ کر لیا گیا جس میں امام مسلم بن عقیل تشریف فرما تھے. مسلم بن عقیل نے جب یہ دیکھا کہ اب تو انہوں نے میرے گھر کا محاصرہ کر لیا ہے, وہ اپنی تلوار لے کر باہر تشریف لے آئے. آپ نے ان لوگوں کے ساتھ جنگ کرنا شروع کر دی جو کہ وہ عمر بن حریث نامی تھانے دار اپنا لشکر لے کے آیا تھا. اب جب انہوں نے جہاد کرنا شروع کیا تو اس وقت محمد بن حریث جو تھا اس نے کہا کہ یہ تو معاملہ بڑا الٹونے والا ہے. اب عمر بن حریث نے محمد بن اشعث کو کہا تو محمد بن اشعث نے حضرت مسلم بن عقیل کو کہا کہ آپ مہربانی کیجئے, جہاد نہ کیجئے, آپ ہمارے پاس آ جائیں, ہم آپ کو امان دیتے ہیں, آپ کو مارتے نہیں, شہید نہیں کرتے. اب مسلم بن عقیل نے ان کی بات مانی. عبید اللہ بن زیاد جو ہے ان کو یہ جھوٹ بول کر ان کو اپنے پاس بلوا لیا. تو وہ جو محمد بن اشعث تھا اس نے مسلم بن عقیل کو لیا اور حضرت مسلم بن عقیل کو لے کر عبید اللہ بن زیاد کے پاس چلا گیا. عبید اللہ بن زیاد نے وہاں جا کر مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون.